अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल अलीस ऑडियो बुक। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। मौसम सरमा की आमद हो चुकी थी। इसी हिसाब से गली मोहल्ले बहुत पहले ही सुनसान हो जाते थे। अगर किसी को अशद ज़रूरत होती तभी वो घर के आसूदा माहौल से निकलकर बाहर की सर्द वीरान गलियों में आना पसंद करता। रात के कोई 11:15 बजे का वक्त था कि अम्मी को अचानक शदीद खांसी का दौरा पड़ा। मैं हड़बड़ाकर फौरन अम्मी के कमरे की तरफ भागा और पानी पिलाने की नाकाम कोशिश की। पानी बाछों से बाहर निकला और साथ ही मुझे ख्याल आया कि अम्मी को इनहेलर की ज़रूरत है। मैंने दवाइयों की ट्रे में देखा और अम्मी के पलंग के आसपास बेचैनी से हाथ मारा, मगर मिजाल है कि कोई चीज़ नज़र आई हो। इसी अफरा तफरी में मैंने अम्मी की तरफ देखा तो वो हाथ से अलमारी की तरफ इशारा कर रही थी। मैं समझ गया इनहेलर इसी जगह होगा। कुछ अरसे से अम्मी को बोलने का मसला है तो वो इशारों में बात करने और समझाने की कोशिश करती हैं। खैर, मैंने लपक कर अलमारी खोली तो सामने ही इनहेलर रखा हुआ था और मुझे सुकून का सांस आया। और अम्मी के मुंह से लगाया, 1-2 बार पंप किया तो अम्मी की सांस हमार हुई और मुझे राहत और खुशगवारी का एहसास हुआ। सांस कंट्रोल में आई तो ख्याल आया कि अब अम्मी को खांसी की दवाई भी दे दूं, ऐसा ना हो कि फिर से खांसी हो जाए। और जैसे ही दवा के बारे में पूछने लगा, याद आया सुबह ही तो अम्मी ने पर्चा दिया था कि दवाइयाँ ख़त्म हो चुकी हैं। उफ, मैंने अपना माथा पीटा। अम्मी रुके, मैं बस यूँ गया और अभी मेडिसिन दे के आया। अम्मी ने मुझे मना करना चाहा, लेकिन मेरी शर्मिंदगी ख़त्म नहीं हो रही थी। लिहाजा मैंने बाइक की चाबी ली और अम्मी को तसल्ली देकर बाहर निकल आया। बाहर आया तो घर की आफियत मालूम हुई। किस बला की सर्दी थी और धुंध थी, ना कोई बंदा ना कोई हलचल। अजीब सी वीरानियत टपक रही थी गलियों में। मुझे मालूम था 4 गलियां छोड़कर एक छोटा सा मेडिकल स्टोर है जो 24 घंटे खुला रहता है। बस अब दुआ थी कि यहाँ से दवाई मिल जाए। अल्लाह का शुक्र है कि वो दवाई मिल गई। लगे हाथों डबल रोटी और जैम भी ले लिया। अच्छा है, अम्मी को सुबह नाश्ता बनाने के लिए उठना नहीं पड़ेगा। अम्मी और मैं अकेले ही रहते थे क्योंकि जॉब अभी इतनी अच्छी नहीं थी तो शादी भी नहीं की थी। अब्बू का इंतकाल काफ़ी वक्त पहले हो गया था। मैं और अम्मी बस हम ही एक दूसरे का सहारा थे। खैर, मैंने नाश्ता और मेडिसिन लेकर वापस जाने की नीयत से बाइक को स्टार्ट किया। एक लड़की की झलक नज़र आई, वो भी शायद किसी मजबूरी में रात के इस पहर बाहर निकली थी। मुझे ऐसे निकल जाना मुनासिब नहीं लगा तो मैंने बाइक उसके पास जाकर रोकी और हैरियत दरियाफ्त की। जी वो हिचकिचाने लगी। देखें, मैं शरीफ इंसान हूँ, अपनी वालदा के लिए मेडिसिन लेने आया था। आपको देखा तो सोचा पूछ लूँ। वो मैं भी एक इंजेक्शन लेने आई थी। इत्तेफाक से जितने मेरे पास पैसे थे उसका इंजेक्शन आ गया तो अब वापसी का किराया नहीं है, वो शर्मिंदगी से बोली। मैंने उसके घर का पता पूछा और उसने बताया, जी मैं कब्रिस्तान के बराबर में रहती हूँ। कब्रिस्तान मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं था, लेकिन रात के इस समय लफ्ज़ कब्रिस्तान का सुन के ही दिल एक लम्हे के लिए धड़क सा गया। अच्छा देखे मोहतरमा, मुनासिब समझें तो मैं आपको छोड़ आता हूँ। मेरा घर भी उसी तरफ है। किसी का घर कहीं भी हो, आखिरी घर तो कब्रिस्तान ही है, वो मुस्कुराकर बोली। जी, मैंने ताज्जुब से पूछा। वो मेरा मतलब है आपको ज़हमत होगी। कोई बात नहीं, इंसान ही इंसान के काम आता है। और अगर कोई इंसान ही ना हो तो? वो फिर अजीब सी आंखें फाड़ कर बोली। मुझे गुस्सा आ गया। देखिए खातून, ये मजाक का वक्त नहीं। आपको चलना है तो बोले, वरना मेरी वालदा मेरी राह तक रही होंगी। अरे खुदारा नाराज ना हो, आपका शुक्रिया। रात के इस समय आप जैसा कहाँ मिलेगा मुझे अब। मैं जब तक उसके जुमले पर गौर करता वो लपक कर मेरे पीछे बैठ गई। मानो यूं लगा हो कि खुशबू से बड़ा अतरदान साथ रख दिया गया हो। मेरे हवास बेकाबू होने लगे।
ایک تو رات کا سما، اس پہ تنہائی، بائک جیسی رومانی سواری، اور ستم یہ ہوا کہ وہ دوشیزہ اپنا نازک سا ہاتھ میرے کندھے پر لٹکائی ہوئے تھی۔ ہوا سے جب اس کے بال کبھی میرے چہرے پر ٹکراتے تو ایک تیر سا جگر پہ پار ہو جاتا تھا۔ دل چاہ رہا تھا یہ مختصر سا سفر کبھی ختم ہی نہ ہو، بس میں اور وہ حسینہ دنیا کے آخری کونے تک ایسے ہی چلتے رہیں۔ اچانک اس کی آواز نے میرا خواب توڑ سا دیا، بس اسی گیٹ پر روکتے۔ لیکن یہ تو قبرستان کا گیٹ ہے، میں نے حیران ہو کر بولا۔ عجیب سا منظر تھا، رات کے اندھیرے میں کتوں کے رونے کی آواز اور قبرستان کی ویرانیت دل میں ایک عجیب سا خوف اجاگر کر رہی تھی۔ جی میں ادھر ہی تو رہتی ہوں۔ اس حسینہ کے جگمگ سفید دانت یکدم مسکرانے سے باہر نکل آئے۔ جی کیا آپ بوت ہیں یا چڑیل؟ میں نے اپنے اندر کے خوف کو کم کرنے کے لیے مذاق کرنے کی کوشش کی۔ آپ نے صحیح پہچانا، میں چڑیل ہوں۔ اور وہ 2 قدم میری طرف آئی تو میں نے غور سے سنا، اس کے چلنے سے چھم چھم جیسی آوازیں آ رہی تھیں۔ میرا دل اچھل کے حلق میں آ گیا۔ دیکھیں محترمہ، یہ کافی گھٹیا مذاق ہے اور شکریہ ادا کرنے کا بھونڈا طریقہ۔ میں نے اپنے حواس برقرار رکھنے کی ناکام کوشش کی۔ آپ کو کس نے بولا میں مذاق کر رہی ہوں؟ لیکن بہرحال آپ کا شکریہ۔ آپ جائیں، آپ کی والدہ پریشان ہو رہی ہوں گی۔ وہ پلٹی اور قبرستان کے دروازے کے اندر داخل ہو گئی، لیکن اس کے چلنے سے چھم چھم کی آوازیں آتی رہیں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے بائک سٹارٹ کی اور فوراً ادھر سے بھاگ نکلا۔ کچھ دیر بعد خیال آیا، وہ آواز مسلسل آ رہی تھی، لیکن اب آواز کچھ بدل گئی تھی۔ ہوا کی سرسراہٹ میں عجیب سا جلد رنگ تھا، لیکن تھی تو وہ وہی آواز۔ مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ ایک دم ساری قرآنی آیات بھول گیا، سوائے یا اللہ یا اللہ، اس کے سوا میری زبان پر کچھ نہ تھا۔ میں نے شاید ہی کبھی اتنی تیز بائک چلائی ہوں، لیکن وہ آواز تو شاید میرا پیچھا کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ میں نے بائک گلیوں میں بگانا شروع کر دی اور تیز سے تیز کرتا رہا، لیکن اس عورت نے بھی شاید ہوا سے شرط لگا رکھی تھی۔ مجھے لگا میرا آخری وقت آ گیا ہے۔ ایک تو رات، اور وہ بھی سردیوں کی رات، کوئی بھی مدد کے لیے نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے سوچا آخری وقت تو آ ہی گیا ہے، کیوں نہ امی کے قدموں میں جان دے دوں۔ یہ سوچتے ہی میں نے گھر کا رخ کیا اور کلمہ پڑھنے کی کوشش کی۔ گھر کی گلی میں آتے ہی دیوانہ وار ہارن دینے لگا۔ مجھے معلوم تھا امی جاگ رہی ہوں گی، لیکن یہ بھی احساس تھا پڑوسی کتنا غصہ ہو رہے ہوں گے۔ لیکن مجھے اس وقت صرف اپنی ماں کے قدموں میں جان دینے کے سوا کچھ ہوش میں نہیں تھا۔ شاید وہ چڑیل جس کو میں نے ہمدردی میں آ کر لفٹ دے دی مجھے اپنے ساتھ ہی لے جائے، مگر آخری بار ہی صحیح امی کو تو دیکھ لوں۔ اچانک امی نے دروازہ کھولا تو میں اپنے خیالوں سے باہر آیا اور سیدھا بائک اندر صحن میں لے گیا۔ امی بھی پریشان تھیں اور سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھیں، اور میں بت بنا اپنی بائک کے پچھلے پہیے میں لپٹے شاپر کے ساتھ بکرے کی گردن میں پہننے والی چھن چھن مالا کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اپنی حالت پر ہنسوں یا روؤں، کیونکہ وہ چھن چھن کی آواز کسی چڑیل کے پاؤں کی آہٹ نہیں تھی، بلکہ اس مالا کی تھی جو میری بائک کے ٹائر میں پھنسی ہوئی تھی۔ خیر، کبھی کبھی انسان کو مارنے کے لیے جن، چڑیل یا ڈائن کی ضرورت نہیں ہوتی، کبھی کبھی انسان کا ڈر ہی اسے مار دیتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک اور کمنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ ایسی ہی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔